बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। घरेलू ज़िंदगी की कहानी में खुश आमदीद। मैं आपको कहानी सुनाना शुरू करूं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। ये कहानी एक ऐसे इंसान की है जिसने साबित किया कि इंसान की फितरत कभी नहीं बदलती। अहमद अपने बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। 4 भाई और 3 बहनें थे। घर में बहुत ज़्यादा गरीबी थी। वालिद फ्रूट की रेहड़ी लगाता था। अहमद ने पढ़ाई को छोड़कर काम करना शुरू कर दिया। वालिद और वालदा बार बार कहते रहे कि अहमद पढ़ लो, पढ़ के कुछ बन जाओगे, लेकिन अहमद की ये बात समझ में ना आई। अहमद ने पढ़ाई को छोड़कर मिस्त्रियों का काम शुरू कर दिया। वो काम करने लगा। वालदा की अपनी बहन से इतनी ना बनती थी। अहमद अक्सर अपनी आंटी के घर जाता। अहमद अपनी आंटी की बेटी के साथ फेयर चलाने लगा। वालदा और वालिद को ये बात पता चल गई, लेकिन उन्होंने तवज्जो ना की। वालदा ने अपने शोहर से कहा कि जब हमारा उनके साथ कोई लेना देना नहीं तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है कि अहमद का उसके साथ फेयर है, जब हमने उनका रिश्ता ही नहीं लेना। वालिद ने भी इस बात पर तवज्जो ना की और उसको उसके हाल पर छोड़ दिया। अहमद तकरीबन 2-3 साल अपने गांव में ही मिस्त्रियों का काम करता रहा। मेहनती काफ़ी था। फिर वो अपने ताया के बेटे के पास कराची में चला गया। कराची में जाकर मेहनत करने लगा। वो अपनी वालदा और वालिद को अच्छे खासे पैसे भेज देता। अब वालदा और वालिद दोनों बहुत ज़्यादा खुश थे कि हमारा बेटा मेहनत करने लगा है। वो खूब मेहनत करता, कमाता, अपने वालिदैन को पैसे भेजता। लेकिन अहमद की जो फितरत थी वो पुख्ता होने लगी। कराची में एक लड़की थी, बहुत ही खूबसूरत थी। बहन उसकी फौत हो चुकी थी। वो अपने भांजे को पालती थी। अहमद उसके साथ सेट हो गया। अब वो अक्सर उन्हीं के घर में जाता और उसके साथ फेयर चला लिया। लेकिन अहमद की एक आदत अच्छी भी थी। वो लड़कियों के पीछे 1 रुपया भी खर्च ना करता। जो पैसा होता वो अपने ही घर में भेज देता ताकि हमारी गरीबी ख़त्म हो और हम भी सारे ख़ानदान के बराबर पे हो जाएं। अहमद मेहनत करता, अपने पैसे वालदा को भेज देता। जब भी ख़ानदान में से कोई लड़का उनके पीछे जाता तो अक्सर आकर कहता कि अहमद का वहाँ एक लड़की के साथ फेयर है। लेकिन वालदा अक्सर कहती कि अगर मेरे बेटे का उसके साथ फेयर हो तो मेरा बेटा इतने पैसे हमें घर में कैसे भेजे, और वैसे भी हम जब भी कहते हैं वो घर आ जाता है, ईद पर भी आता है। ऐसे लड़के कभी भी ऐसा नहीं करते थे। लेकिन अहमद की फितरत में सिर्फ फेयर ही चलाना था। वो ना तो पैसे ज़ाया करता और ना ही लड़कियों के पीछे भागता। सिर्फ एक लड़की के साथ फेयर हो जाता और उसी का होकर रह जाता। एक दफ़ा वो छोटी ईद पर घर आया तो वालदा ने बताया कि मैंने तुम्हारी मंगनी तुम्हारी बड़ी खाला के हाँ कर दी है। अहमद बहुत ज़्यादा खुश हुआ और कहा कि अम्मी जान, आपको जो बेहतर लगा आपने कर दिया, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, मैं खुश हूँ। आपका जहाँ जी चाहे वहाँ रिश्ता कर सकते हैं। अम्मी के कहने पर अहमद ने कोई भी बात ना की। वैसे भी अहमद खुश था, क्योंकि अहमद जिसके साथ फेयर चलाता वो ये न सोचता कि मैं इसके साथ शादी कर लूँ। अहमद ने कराची से अक्सर अपने मंगेतर के लिए कपड़े या जूते वगैरह भी ले आता, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खुश था। फिर एक दिन वालदा ने कहा कि बेटा मैं अब तुम्हारी शादी करना चाहती हूँ। वालदा ब्याह कर अपनी भांजी को अपने घर में ले आई। अब अहमद की शादी हो चुकी थी। अहमद अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। बीवी ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ कराची ही जाना चाहती हूँ। अहमद ने खुशी खुशी अपनी बीवी को तैयार किया और अपने साथ ले गया। वालिद और वालदा ने भी कोई एतराज़ ना किया, क्योंकि वो अपनी बहू अपने बेटे के लिए ही तो लाए थे। वो कौन सा नकरानी बना कर लाए थे। उन्होंने अपनी बहू को अपने बेटे के साथ भेज दिया। अहमद का कज़न, जो उसके ताए का बेटा जिसके पास वो मिस्त्रियों का काम करता था, वो कराची छोड़कर सऊदी अरब चला गया था।
پیچھے وہ اپنے دوسرے چاچا کے ہاں بیٹے کے ہاں رہتا تھا جو شادی شدہ تھے، اس کا ایک بیٹا بھی تھا۔ احمد کی اور اس کی بیوی اس کے ساتھ رہنے لگے۔ چچا کی بہو احمد کی بھابھی احمد سے کافی اٹیچ تھی، ویسے وہ اپنی دیورانی کا بھی کافی خیال رکھتی تھی۔ احمد جو بھی چیز لاتا اپنی بھابھی اور بیوی دونوں کے لیے ہی لے آتا، کبھی بھی اپنی بیوی کے لیے اکیلے کوئی چیز نہ لے کر آیا اور نہ ہی کہیں سیر پر لے کے گیا۔ بیوی نے اکثر سوچتی کہ احمد مجھ سے اتنا پیار کرتا ہے لیکن کبھی بھی مجھے اکیلے نہیں لے کر گیا۔ ایک دن احمد کی بیوی سو رہی تھی، احمد گھر میں آ گیا۔ جب وہ اٹھی اس کی آنکھ کھلی تو احمد کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ احمد کی بھابھی اور احمد ایک کمرے میں لیٹے ہنسی مذاق کر رہے ہیں۔ احمد کی بیوی سمجھ گئی کہ اس دونوں کا آپس میں چکر ہے۔ یہ احمد کی فطری عمل تھا۔ احمد کی بیوی نے بار بار کہا کہ اب ہم اس گھر میں نہیں رہیں گے۔ اس نے احمد کو کوئی بھی بات سامنے ظاہر نہ کی۔ احمد نے اپنی بیوی کی بات مانی اور الگ سے گھر لیا اور وہاں شفٹ ہو گئے۔ کچھ عرصے کے بعد احمد کے تائی کے بیٹے نے احمد کا ویزا بھیجا اور احمد بھی باہر کے ملک جانے کی تیاری کرنے لگا۔ احمد کی بیوی گھر میں آ گئی اور وہ باہر کے ملک چلا گیا۔ اب وہ اپنے سسرال والوں کے ساتھ رہتی تھی۔ احمد نے وہاں جا کر سعودی عرب میں ان سعودیوں کی نگرانی کے ساتھ فیئر چلا لیا۔ وہاں بہت ہی خطرہ تھا، اگر وہ کوئی دیکھ لیتا تو ان دونوں کو قتل کر دیتے، ان دونوں کو زنا کی سزا ملتی، لیکن یہ بات احمد کی سمجھ میں نہ تھی۔ اللہ کا کرم رہا، احمد نے 18 سال وہاں گزارے اور انہی کے ساتھ فیئر چلاتا رہا اور پھر گھر واپس آ گیا۔ گھر میں آ کر 1 سال تو احمد بالکل ٹھیک رہا، کیونکہ اس کے لیے اس کی بیوی بھی مشوق کی ماند تھی، کیونکہ جب وہ کبھی اس کے پاس جی بھر کر رہا ہی نہ۔ شادی کو 2 سال تھے، وہ باہر چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ صرف 2-3 ماہ کی چھٹی آتا اور پھر چلا جاتا۔ اب اس کے لیے وہ اس کی بیوی بھی مشوق تھی۔ 1 سال کے بعد ہمسایوں کی لڑکی جو کہ کمی ذات تھے، ان کے ساتھ احمد کا فیئر ہو گیا۔ احمد ان کے ساتھ فیئر چلاتا، اس کی بیوی اس سے چڑھتی اور اپنے شوہر کو بار بار سمجھاتی کہ تم یہ غلط کر رہے ہو، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، تم ان کا پیچھا چھوڑ دو، یہ کمی ذات ہے۔ لیکن احمد کی سمجھ میں نہ آیا۔ جب کچھ لوگ بیچ میں احمد کے بارے میں باتیں کرنے لگے تو احمد کی بات سمجھ میں آ گئی، احمد نے ان کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد ایک سامنے والی لڑکی تھی جس کے ساتھ احمد کا فیئر تھا اور وہ صرف اشاروں سے اس سے بات کرتی اور احمد بھی۔ احمد کے گھر میں بھی بیوی تھی لیکن پھر بھی وہ ادھر ادھر منہ مارتا رہتا۔ اگر احمد کو بچپن سے ہی یہ عادت چھڑوا دی جاتی تو یہ عادت چھوٹ جاتی۔ اب احمد نے اپنی بیٹی کی شادی کر دی ہے، بیٹے کی بھی شادی کرنے والا ہے، اس کی منگنی کر دی ہے، لیکن وہ کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی لڑکی سے اشاروں کناروں میں باتیں کرتا رہتا۔ وہ سمجھتا ہے کہ میں صرف اشاروں کناروں سے باتیں کرتا ہوں، یہ گناہ نہیں۔ گناہ تو ہے۔ میں اپنے تمام بھائی بہنوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اگر آپ کسی میں برائی دیکھیں اپنے بچے میں چھوٹی موٹی تو اس کو اگنور نہ کریں، فوراً ہی اس کو سدھارنے کی کوشش کریں، کیونکہ بچے کی جو فطری عمل ہوتا ہے وہ اس میں پختہ ہو جاتا ہے تو وہ کبھی بھی نہیں چھوٹتا۔ اپنے بچوں کا خیال رکھا کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی سچی کہانی ہو تو مجھے شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں تاکہ میں آپ کی کہانی اپنی کہانیوں میں شامل کر سکوں۔ میری کہانی سننے کا شکریہ۔ ملیں گے نئی کہانی میں۔ اللہ حافظ۔